कि इवन जो क्रिटिकल जो अकाउंट्स हैं जो गवर्नमेंट के ऊपर वैसे बाय एंड लार्ज क्रिटिसिज्म ही करते हैं, उन्होंने भी बहुत तारीफ की और बहुत बकअप किया है सागदार साहब को। जो एक क्राइसिस बना हुआ है, इवन वो ममालिक भी इससे आंखें नहीं चुरा सक रहे हैं जो कि चाहते हैं कि चले हम इससे अलग थलग रहे हैं। वाई पाकिस्तान, वाई नॉट अस, ये बहुत बड़ा एक शर्म का मकाम भी होना चाहिए और सवालिया निशान भी होना चाहिए भारत के लिए। पाकिस्तान में एक निहायत ही हाई प्रोफाइल वज़राए खारजा की मीटिंग हो रही है और इस मीटिंग को आप वन ऑफ इट्स काइंड इस तरह से कह सकते हैं क्योंकि ये समझे आपके एक पहली कड़ी है। पाकिस्तान ने हालिया तनाज़े में जो ईरानियन वॉर के दौरान जो रोल अदा किया है, जो सालसी का एक किरदार अदा किया है, उस हवाले से ये पहली मीटिंग है जो कि हुई है, जो कि इस्लामाबाद होस्ट कर रहा है। पाकिस्तान को जिसको होस्ट करने का एजाज हासिल हुआ है एंड ऑफ कोर्स इट हैज नॉट कम इजी। इसके पीछे कई सारे मेहनत है, कई सारी एक बैकडोर बैक चैनल डिप्लोमेसी के तकाजे हैं जो कि पूरे किए गए हैं और उसके बाद इन तरह की चीजें मुमकिन हो पाई हैं। से फॉर एग्जाम्पल इसकी तो जीती जाती मिसाल हमने तब देख ली जब इसहाक डार साहब डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर एंड फॉरेन मिनिस्टर अपने डिग्निटरीज को जब वो ग्रीट कर रहे थे और जब उनके साथ वो एक फोटो सेशन के लिए जा रहे थे तो बिल्कुल उसी वक्त वो बिल्कुल आराम से वहां चल के जाते हुए वो स्लिप हो गए, वो गिर गए। और मुझे बहुत खुशी हुई कि इवन जो क्रिटिकल जो अकाउंट्स हैं जो गवर्नमेंट के ऊपर वैसे बाय एंड लार्ज क्रिटिसिज्म ही करते हैं, उन्होंने भी बहुत तारीफ की और बहुत बकअप किया है सागदार साहब को। और बाकायदा ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि इससे सिर्फ ये नजर आ रहा है कि एट दिस एज एज वेल इसहाक डार साहब के अंदर जो कमिटमेंट है पाकिस्तान को लेकर और जिस तरह से जिस कमिटमेंट के साथ वो इस वक्त पाकिस्तान को एक प्रोमिनेंस दिलाना चाहते हैं। और एक और बात एक समझ आ रही है, इससे ये भी समझ आ रहा है कि पाकिस्तान इस वक्त अपने तमाम जितने एलाइज हैं, जितने दोस्त ममालिक हैं, उनके बिल्कुल शाना बशाना खड़ा है। डिस्पाइट द फैक्ट कि वो दोस्त ममालिक बिल्कुल आपस में वो बिल्कुल उनमें हम-आहंगी नहीं होगी, दे मे बी पोल्स अपार्ट इन ओपिनियंस, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान हर किसी को सिर्फ मेरिट पर परख रहा है और जिसकी जो जायज बात है पाकिस्तान की तरफ से ये कोशिश वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है कि जिस भी दोस्त मुल्क की जो जायज बात है उसको पाकिस्तान आगे प्रमोट करे और उस बात को उसको पूरा होने में और उस शर्त को पूरा होने में पाकिस्तान शुड प्ले अ प्रोमिनेंट रोल। पाकिस्तान का उसमें एक मुस्बत किरदार होना चाहिए, वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है। मैं दोबारा कहती हूं कि एट दिस एज बहुत खुशी की बात है कि इसहाक डार साहब वो जिस तरह से वो अनथक मेहनत कर रहे हैं, यकीनन उनको कई स्लीपलेस नाइट्स भी गुजारनी पड़ी होंगी क्योंकि डिप्लोमेसी में आपको पता है टाइम जोन्स अलग अलग होते हैं, यू हैव टू ऑपरेट इन डिफरेंट टाइम जोन्स। वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है शायद वो स्लीप डिप्राइव्ड होंगे जिस वजह से वो एकदम उनको ये जो फॉल है उनका हमने देखा, लेकिन उन्होंने बड़े ग्रेस के साथ अपने आप को दोबारा मस्टर किया, ही स्टूड अप और वो दोबारा उस फोटो के लिए गए जिसके लिए वो चलकर जा रहे थे। तो मतलब एक जो नजर आ रही है चीज वो मुझे लगता है बहुत एविडेंट तौर पर ये है कि ये ऑल ऑफ दिस हैज नॉट कम इजी। ये यकीनन बहुत बड़ा एजाज है पाकिस्तान के लिए, लेकिन ये हमें बगैर किसी मेहनत के नहीं मिला। इसके पीछे मेहनत भी है और बहुत उसूली स्टांस भी है जिसके ऊपर पाकिस्तान जो है खड़ा रहा है। और तमाम हमारे जितने जो हमारे पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, हमारे एलाइज हैं, चाहे वो हमारे स्ट्रेटेजिक एलाइज हों या नॉन स्ट्रेटेजिक एलाइज हों, उन तमाम के साथ पाकिस्तान ने एक बहुत बैलेंस्ड बुनियादों पे म्याना रवि के साथ एक वो सलूक रखा है जो कि जायज है और उसूली है। आई विल टेक दिस फॉरवर्ड। मेरे बड़े लर्नेड सोर्सेज मुझे ये भी बताते हैं कि ये एक वन ऑफ इट्स काइंड मीटिंग है। इसके बाद आगे आने वाले दिनों में ऐसे कई ज्यादा हमें इनसाइडर्स बताते हैं और फीलर्स मिल रहे हैं उन्हें कि आगे आने वाले दिनों में कई ज्यादा और भी इस तरह की मुलाकातें और इस तरह की इम्पोर्टेंट अहम तरीन जो मीटिंग्स हैं इन टर्म्स ऑफ मीडिएटिंग द ईरान वॉर वो पाकिस्तान होस्ट करेगा। पाकिस्तान को इसके आगे मजीद इंशाल्लाह एजाजात इस तरह के मिलेंगे और अल्लाह करे ऐसा ही हो। और इस वक्त जो इस चीज की अहमियत है आप देखें, मतलब जो एक क्राइसिस बना हुआ है, इवन वो ममालिक भी इससे आंखें नहीं चुरा सक रहे हैं जो कि चाहते हैं कि चले हम इससे अलग थलग रहे हैं। नोबडी कैन स्टे आइसोलेटेड विद दिस क्राइसिस एंड विद दिस वॉर, क्योंकि गाहे बगाहे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हर मुल्क पे इसका असर है। और ये सिर्फ उन कोई ईरान के ऊपर सिर्फ पाकिस्तान सिर्फ ईरान का मसला हल नहीं कर रहा, सिर्फ इजराइल के जो है उनको शट अप कॉल देने के लिए या सिर्फ उनको एक पीछे पुष्ट पे डालने के लिए वो एफर्ट सिर्फ पाकिस्तान नहीं कर रहा। यूएसए भी जाहिर है इस वक्त बड़ा परेशान है कि हम किस जगह आकर फंस गए हैं। पूरी दुनिया के लिए ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ये एक बहुत बड़ा मैटर ऑफ कंसर्न है और खास तौर पर मईशत को और ऑयल सप्लाईज को लेकर 20% तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के पास इसकी मोनोपोली है
اور وہ آئی تھنک ایران نے ان ٹائمز پریزنٹ ٹائمز کنفرم کیا ہے، پوری دنیا کو یہ والی بات انہوں نے باقاعدہ بابر کروائی ہے. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ جو اس کی شروعات ہوئی ہے، جو اس اگریشن کی شروعات ہوئی ہے، وہ ایران کے ساتھ ایک زیادتی سے اس کی شروعات ہوئی ہے. باوجود اس کے کہ جب ایران نے ریٹیلیٹ کیا تو کئی مرتبہ ایران نے ایک بہت ان کالڈ فار بھی ریٹیلیشن ان کی طرف سے ہوئی، جو کہ ان کی طرف تھی، ان ممالک کی طرف تھی جن کا اس پورے وار میں کوئی ڈائریکٹ انوالومنٹ نہیں تھا. تو نن دا لیس لیکن اس وقت اس کو ڈسپیٹ کرنا جتنا ضروری ہے، اس ایمفیسس پر کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی. اور میں اسحاق ڈار کے حوالے سے بھی یہ والی بات کرنا چاہتی ہوں کہ وہ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ ڈپلومیٹکلی وہ بہت لرنڈ ہیں، ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں. اور خاص طور پر PDM-1 کے بعد سے آنورڈز جو یہ ریسنٹ ایئرز ہیں، میرا بھی یہ اتفاق ہوا کہ میری اسحاق ڈار صاحب سے مجھے ان کو بہت اچھے سے جاننے کا موقع ملا. اور یقین کریں مینی ٹائمز ایٹ دس ایج ان کی جو کمٹمنٹ ہے اور جس طرح سے وہ ایک اپنے اصول پہ پکے رہتے ہیں، یہ چیز کئی دفعہ مجھے حیران کی ہے ان کے بارے میں. بہت کم لوگوں کو پتا ہوگا کہ جب PMLN اپوزیشن میں تھی اس وقت اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ جو یہ فارن افیئرز وغیرہ کی جو ان کی کمیٹی تھی وہ اس کو لک آفٹر کرتے تھے اور اس کو وہ دیکھا کرتے تھے. اور PMLN کے دیگر ممالک میں کون ریپس ہوں گے، کون ان کے صدور ہوں گے، یہ سارے فیصلے اسحاق ڈار صاحب کرتے تھے. تو مطلب یہ ان کا ایک پہلے بھی پارٹی میں بھی ان کا یہ جو بیک گراؤنڈ تھا ریگارڈنگ فارن افیئرز، یہ پارٹی میں بھی بڑا پرومیننٹ تھا ان کی. اور مجھے خوشی ہے کہ ایک دیر از اے رائٹ مین فار دا رائٹ جاب، جو کہ اس وقت ان چیزوں کی ایک سمجھ بوجھ رکھتے ہوئے ان چیزوں کو وہ دیکھ رہے ہیں. اور PMLN میں جو بہت کچھ جسے کہتے ہیں نا ڈیڈیکیٹڈ ان کے جو ساتھی ہیں دیرینہ ترین، ان میں سے اسحاق ڈار صاحب کا شمار ہوتا ہے. اور بہرحال اس میں دیکھیں ایک اور بڑی بات اہم یہ بھی ہے کہ یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے چند روز پہلے ایک بات کی تھی نا کہ اسٹریٹ آف ہرمز سے 8 پاکستانی فلیگ شپس گزرنے دی ہیں، یہ بھی آئی تھنک ایک بہت بڑا میٹر آف کنسرن ہونا چاہیے انڈیا کے لیے، کیونکہ انڈیا کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ پاکستان سے کئی زیادہ رہی ہے ایران کے ساتھ ان ریسنٹ ٹائمز. آپ کو یاد ہوگا پون کھیرا نے جب نریندر مودی اور جے شنکر کو انہوں نے جب وہ کلینرز تک لے گئے، جب انہوں نے ان کی دھلائی کی، اس وقت پون کھیرا نے اپنے اسی انٹرویو میں یہ بھی بات کہی ہے کہ ہم کیوں نہیں ثالثی کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے ہمارے زیادہ دیرینہ تعلقات ہیں. یعنی وہ انڈیا کا کہہ رہے تھے کہ انڈیا کے زیادہ دیرینہ ایران سے تعلقات ہیں. سو وائی پاکستان، وائی ناٹ اس. یہ بہت بڑا ایک شرم کا مقام بھی ہونا چاہیے اور سوالیہ نشان بھی ہونا چاہیے بھارت کے لیے. وہ 8 پاکستانی فلیگ شپس کو کئی لوگوں نے یہ کہا کہ یہ ٹرمپ کا، پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ایک نان سیریس بیان تھا، وی ڈونٹ تھنک دس ہیز ایکچولی ہیپنڈ. لیکن یہ ایکچولی ہوا تھا اور اس کی کنفرمیشن ہمیں تب ملی جب اسحاق ڈار نے بھی اس بارے میں ٹویٹ کر کے انہوں نے بتایا کہ اب 20 مزید جو پاکستانی فلیگ شپس ہیں ان کو اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرنے کی اجازت دی ہے. تو ایک جو گڈ ول ہے ڈسپائٹ دیٹ کہ جو فنڈامنٹل پوزیشن ہے وہ ویسی ہی ہے جوں کی توں ہے. اور اسرائیل آئی ڈونٹ تھنک از ویری ولنگ ٹو ڈسپیٹ دس وار، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جب میڈیشن پازیٹو رخ میں جاری تھی تب اسرائیل کی طرف سے اور جو ہے اس پوری چیز میں اور مزید بربریت کی گئی اور حملے کیے گئے اور زیادہ پرووکیشن کی گئی. تو بٹ نن دا لیس جو اس وار کو اب ڈسپیٹ ہونے کا وقت ہے وہ آ گیا ہے. اٹس مور دین ٹائم، اٹس ہائی ٹائم دیٹ دس وار شوڈ اینڈ. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ اگر یہ آج بھی یہ وار ختم ہو جاتی ہے تو آپ چاہے بہت اچھے سے اچھے آپ جریدے پڑھ لیں، آپ رائٹرز پڑھ لیں، آپ واشنگٹن پوسٹ پڑھ لیں، متعدد اس طرح کے وہاں پر اوپیڈز آپ کو ملیں گے جو یہ بتائیں گے کہ اگر یہ آج بھی وار اینڈ ہو جاتی ہے تو اس کے جو اثرات ہیں، جو اس کے کانسیکوینسز ہیں وہ اتنے فار فلنگ ہیں کہ جو تیل کی قیمتوں کے حوالے سے اور تیل کی سپلائیز کے حوالے سے جو اس کے جو اثرات ہیں وہ بہت دیر پا ہیں، وہ آگے کئی ہفتوں تک کئی ممالک کو بھگتنے پڑیں گے اور اس سے کوئی نظریں نہیں چرا سکتا. سو وہی بات ہے اور وہ بھی تب ہوگا اف دس وار اینڈز ٹوڈے. تو یہ اس قدر ضرورت ہے اس بات کو ختم ہونے کی اور اس جنگ کے ختم ہونے کی جس کو اس پہ ایون بھارت جیسے ممالک جو اپنے آپ کو چاہتے ہیں کہ ہم الگ تھلگ رکھیں اور ہم اس سے زیادہ کوئی اس کا خاص اثر نہ لیں، بیکاز نیدر ایران نور USA کوئی ہم سے پوچھ ہی نہیں رہا اس پورے تناظر میں، کوئی ہمیں لفٹ ہی نہیں کرا رہا. ان جیسے ملک بھی اس وقت اس کرائسس سے آنکھیں نہیں چرا سکتے.